हमें बहुत से ऐसे लोगों के मैसेजेस मिलते हैं जो अपने मसाइल हमें कमेंट्स में भी छोड़ देते हैं। व्हाट्सएप पे भी हमें आपके पैगामात मिलते रहते हैं। उनको मद्देनजर रख के आपको अमलियात बता दिए जाते हैं। सबसे ज्यादा जो हमें मैसेज आते हैं, एक तो मोहब्बत की अमलियात के लिए, दूसरा बेरोजगारी, वेब से दौलत पाने और अमीर होने के मुजरब अमलियात के लिए बहुत मैसेज मसूल होते हैं। जो दुनिया के हालात हैं, सिर्फ पाकिस्तान या इंडिया की बात नहीं करूंगा, ना बांग्लादेश की। लोग हर जगह जो कमा भी रहे हैं वो भी परेशान है माली तौर से। बाज़ औक़ात इंसान तमाम तर कोशिश और मेहनत के बावजूद दौलत से कोसों दूर होता चला जाता है। मेहनत बड़ी करता है, कोशिश बहुत करता है, और उसकी कोशिश उसके मुताबिक एक हद भी क्रॉस कर चुकी होती है, यानी उसकी इतनी हिम्मत भी नहीं होती, लेकिन वो अपनी हिम्मत से ज्यादा मेहनत कर रहा होता है। जब उसे उसका सिला नहीं मिलता तो वो मायूस हो जाता है। कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। इन बातों पे अमल करना है अगर आप चाहते हैं गैब से दौलत मिले। एक, अल्लाह से ज्यादा मांगे, और इस तरह मांगे कि जैसे अल्लाह की जात अकबर है, बड़ी है, तो उस जात से बड़ा मांगे। उसके खजाने तो बड़े हुए हैं। जो बील मछली को कई टन जो है वो कई 100 टन खुराक रोजाना देता है, तो आप कितना खा लेंगे, कितनी जरूरत होगी आपकी। उसके खजाने बड़े हुए हैं, ज्यादा मांगे। अगर कोई मसला है, रुकावट है, बंदिश है, तो आज के अमाल में इंशाअल्लाह वैब से दौलत पाने के सबसे ताकतवर अमलियात होंगे। जैसे ये पहला नक्शा आपको नजर आ रहा है, 1 लाख पर्स में वैब से पाने का नक्श कहलाता है। इसे नकल किया जाता है और अपने पर्स में रख लेना है। कहा जाता है इसको निकाला नहीं जाता, प्लास्टिक का कवर चढ़ा लें, या जैसे इंसान जो है वो शॉपिंग बैग ऊपर चढ़ा के ऊपर धागा लपेट लें। इसे पर्स में रख लिया जाता है। पर्स को पैंट की पिछली जेब में नहीं रखा जाएगा। इस चीज की एहतियात करनी लाजम है। कहा जाता है इंसान को रोजाना 1 लाख मिलता है, लेकिन पैसे गिने नहीं जाएंगे। कभी भी खर्च करें, रखें, खर्च करें, उसमें रखने हैं, फिर खर्च करने हैं। उसमें ऐसी बरकत होगी, ऐसा ये बरकत का सिलसिला होता है। कैसे कोई गैब से आके आपके पर्स में पैसे रख के चला जाए। प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं। दोनों सूरतों में अमल किया जा सकता है। यकीन करें, यह ऐसा करिश्माती नक्शा है। जैसे इंसान को कुछ जादू की छड़ी मिल जाए, वो इशारा करे, उसके सामने दौलत के अंबार लग जाए। आप अमल करेंगे, इंशाअल्लाह आप जरूर दुआओं में फिर याद रखेंगे। और जब भी अल्लाह अता करे, अपने से जो गरीब है उनकी मदद लाजमन किया करें। अल्लाह मजीद आपके रिस्क में इजाफा करता है। ये मैं एक बड़ा खास आपको नक्श बता रहा हूँ। ये ऐसे ही है जैसे आपने सुना होगा कि बाज लोग अपने पास गिदर सिंगी रख लेते हैं कि जी उनकी किस्मत खुल जाएगी। दौलत, शोहरत, इज्जत उनके कदमों में होगी। ये जो अमल बता रहा हूँ, ये अंगूठी पे कुंता करवाया जाता है। बहुत लोग इसके दरमियान में दौलत लिख लेते हैं, बहुत लोग कुछ भी नहीं लिखते। दौलत इसलिए लिखा जाता है फिर सिर्फ दौलत आपके कदमों में होती है। अगर कुछ नहीं लिखेंगे तो हर जगह बादशाही होगी। इसको आपने इस तरह करना होता है, इस तिलिस्म को अकीक पर कुंदा करा के अंगूठी में पहने, कभी मुहताज नहीं रहेगा। ये तिलिस्म बड़ा खास है। और यहाँ पे एक मैं चीज बता दूं, जब कुंदा करवा रहे हो यानी इसे तराश लिया जाता है। जैसे आपने अकीक ले लेना, असली अकीक लें। अगर चांदी की अंगूठी में से नहीं पहन सकते यानी नहीं बनवा सकते, तो आम पीतल की अंगूठी में भी बनवाया जा सकता है। अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से दौलत आपके कदमों में होगी। जहां जाएंगे कामयाबियां होंगी। गैब से जैसे खजानों के मुंह आपके लिए खोल दिए गए हों। लेकिन ये अंगूठी किसी को दी ना जाए। अगर दे दी जाएगी तो जैसे जो दौलत आई होगी वो जाना शुरू हो जाएगी। इसको खुद संभाल के जब तक जिंदगी हो संभाल के रखें।
بعد میں چاہے وصیت میں کسی کو دے کے جائیں، لیکن اس کو ویسے کسی کو نہ دیا جائے۔ آپ پوری زندگی جتنی دولت سوچی بھی نہیں ہوگی، اس سے دگنی تگنی آپ کے پاس آئے گی۔ اس نقش مبارک کی طرف اور اس کی تفصیل کی طرف جانے سے پہلے آپ لوگوں سے میں ایک التماس کروں گا، گزارش کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، تاکہ اسے جو ہے وہ ہم سامنے رکھتے ہوئے آپ کو آنے والے دنوں میں عملیات بتائیں، ہمارے لیے آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی آپ کا خاص مسئلہ ہے جس کی آپ کو سمجھ نہیں آ پا رہی، ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پھر آپ سے معذرت کی جاتی ہے۔ باقی یہ نقش مبارک جو ہے اس کو پیسوں میں رکھا جاتا ہے، جہاں پہ دولت و پیسے ہو، جمع پونجی آپ رکھتے ہوں، وہاں اسے نقل کیا جاتا ہے اور رکھ دیا جاتا ہے۔ اللہ کے فضل سے غیب سے آپ کے پاس دولت آنا شروع ہو جاتی ہے۔ جتنی دولت خرچ کریں گے اس سے دگنی تگنی آپ کے پاس دولت آئے گی۔ جیسے آپ نے 1,000 رکھا لیکن کھلے پیسے رکھیں زیادہ، اس میں ہوتا یہ ہے، یہ نہیں کہ ایک نوٹ رکھ دیا، وہی نوٹ آپ نے 1,000 کا رکھنا ہے، اس کو آپ چینج کروا لیں، کھلے پیسے رکھ لیں، یعنی 100 کے نوٹ رکھ دیے، بیچ میں 10 کے رکھ دیے، 50 کے رکھ دیے، اس طرح کسی بھی کرنسی کے رکھے جا سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے اتنی دولت آتی ہے، آپ وہاں سے پیسے نکالتے ہیں، مزید آ جاتی ہے، پھر نکالتے ہیں، مزید دولت آتی ہے، دولت کے انبار لگ جاتے ہیں، دولت ختم نہیں ہوگی، تو اسے وہیں پڑا رہنے دینا ہے انشاءاللہ۔ یہ آج کا میں آخری عمل بتا رہا ہوں، بڑا خاص ہے، اس کو کرنے کا طریقہ بھی خاص ہے، دولت پانے کا آسان طریقہ ہے۔ اسے یہ کیا جاتا ہے، 1 لیٹر والی جو بوتل ہوتی ہے، پلاسٹک کی لے لیں، شیشے کی لے لیں، اس میں خوشبو والا تیل ڈال لیا جاتا ہے۔ روزانہ یہ ایک تعویذ بنا کے اس میں ڈالتے رہنا ہے، 41 دن تک یہ تعویذ بنا کے 41 تعویذ مکمل کرنے ہیں۔ اس کے بعد وہ تیل جو ہوگا، تیل اتنا رکھنا ہے اس میں جو 2 دیے کے برابر ہو، 2 دیے سے چراغ جل سکے۔ بعد میں اس تیل سے دیا جلایا جاتا ہے، اپنی اس جگہ پہ رکھ کے جلائیں جہاں پہ آپ زیادہ جس کمرے میں وقت گزارتے ہیں، جس کمرے میں پیسے رکھتے ہیں۔ کہا جاتا ہے اس عمل سے اتنی برکت ہوتی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے، پیسے غیب سے آنا شروع ہو جائیں گے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ ہمارے چینل کو اجازت کے لیے ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو ویسے بھی آپ کا نام خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، انشاءاللہ ان عمال سے۔ اور قریشی ساتھ چینل دوبارہ کھولا گیا، اس پہ بھی جائیں، یوٹیوب سرچ میں لکھیں گے چینلوں کے نام مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب، تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے اعمال آ جائیں گے جن سے لاکھوں لوگوں کو فائدہ ملا ہے۔ ان چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔